अस्सलाम वालेकुम। शहर कराची से फर्द जुर्म की टीम के साथ मैं हूं आपका मेजबान फयाज मलिक। नाज़रीन, शहर कराची को जाने किसकी नजर खा गई। रोशनियों के शहर में डकैती, चोरी और राहजनी की वारदातों में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। पुलिस इन वारदातों को कंट्रोल करने में नाकाम दिखाई देती है। एक तरफ तो रोजाना डाकू, राहजन जो है दर्जनों नहीं बल्कि सैकड़ों शहरियों से मोबाइल फोन, नकदी, तलाई जेवरात और दीगर कीमती अशिया लूट लेते हैं। दूसरी तरफ पुलिस की जानिब से भी बड़े बड़े दावे किए जाते हैं डाकुओं, चोरों और राहजनों को पकड़ने के लिए। इस वक्त फर्द जुर्म की टीम मौजूद है शहर कराची के सबसे बड़े इमरजेंसी 15 में, जहां पर डाकुओं, चोरों और दीगर जराइम पेशा अफराद के हाथों लुटने वाले अफराद मदद के लिए कॉल करते हैं। इमरजेंसी कॉल मसूल होने के बाद पुलिस कैसे रिस्पॉन्ड करती है, किस तरह वारदातों में मुलविस मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया जाता है, या फिर ये इमरजेंसी 15 भी महज सिफल तसल्ली है। ये तमाम चीजें हम आपको बताएंगे, हम आपको दिखाएंगे भी कि इमरजेंसी की सूरत में पुलिस किस तरह रिस्पॉन्ड करती है, कैसे मुतासरा शख्स की दादरसी की जाती है। आइए हमारे साथ। यह है शहर कराची का सबसे बड़ा इमरजेंसी 15 सेंटर। यहाँ पर आती हैं कालें उन शहरियों की जिनके साथ वारदात होती है, जो डाकुओं, चोरों और राहजनों के हाथों अपने कीमती अशिया से महरूम हो जाते हैं। कॉल जब मसूल होती है तो कॉल को आगे कैसे फॉरवर्ड किया जाता है और फिर किस तरह शहर में पेट्रोलिंग करने वाली गाड़ियों को और अफसरान को इन वारदात की इत्तला दी जाती है और वो कैसे इस इत्तला पर रिस्पॉन्ड करते हैं, ये सब हम आपको दिखाएंगे। इमरजेंसी 15 में तमाम स्टाफ जो है सारा दिन इमरजेंसी की कॉलें सुनता है। जैसे कि मैंने प्रोग्राम के आगाज में बताया कि शहर में जहां कहीं भी वारदात होगी तो उसकी पहली इत्तला इस सेंटर में मसूल होगी और यहीं से कॉल जो है वो आगे की जानिब जो है उसको डिस्पैच किया जाएगा, आगे की जानिब कॉल को भेजा जाएगा। मुतलका इलाके में जो पेट्रोलिंग गाड़ी जो है जो गश्त करती है उसको इस वारदात की इत्तला दी जाएगी। जब मसूल होती है आपको इमरजेंसी के हवाले से कॉल डकैती, राहजनी की या छीना चपटी की, तो आप उस पर किस तरह रिस्पॉन्ड करते हैं? सबसे पहले हम अस्सलाम वालेकुम, क्या मैं कर सकता हूँ आपको आगे से वो कहेंगे डकैती हुई है हमारे यहाँ किस जगह पे हुई है। सबसे पहले हम पूछेंगे किस जगह से बात कर रहे हैं, किस जगह से हमने डकैती की। एक दिन में औसत कालें कितनी मसूल होती हैं आपको? 150 से ज्यादा मसूल होती हैं। ये जिनमें टैंकर से कुछ होते हैं 200 के करीब, कुछ यूनियन होते हैं, इसके हवाले से फिर हम रिपोर्ट करते हैं और उनको देख के फिर आगे मोबाइल। एक दिन में तकरीबन 150 के करीब कॉलेज जो हैं एक बंदा मसूल करता है, क्योंकि मुख्तलिफ नौयत की होती हैं, जिनमें ज़्यादातर वारदातें स्ट्रीट क्राइम के हवाले से होती हैं। हम मौजूद हैं इमरजेंसी 15 में, जैसे ही जहाँ पर कोई कॉल मसूल होगी छीना चपटी या स्ट्रीट क्राइम के हवाले से, तो हम वो कॉल पे पुलिस के साथ ही रिस्पॉन्ड करेंगे और हम आपको दिखाएंगे कि पुलिस कैसे कार्रवाई करती है। हमारे साथ रहिएगा। किस जगह से बात कर रहे हैं, क्या मसला हुआ है बताइए, किस जगह से नाज़िमाबाद ब्लॉक सेक्टर बताइएगा। आपका कोई मशहूर जगह जगह डेली करने आए थे, किस तरह दिखते हैं सर? किस तरह के साल आए थे? बाइक करते, कौन सी बाइक, क्या क्या लेके गए आपको सर?
उनके एक मोबाइल, 50,000 कैश और इसके अलावा और कुछ किस जगह में चली गई डकैती करके कितने बिस्तर है? ठीक है सर, नाम जानना चाहूँगा सर आपका मैं। ठीक है सर, उनका कॉल करने का शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। साइमा नाम की कंप्लेन है डकैती की, ठीक है। सेंटर में बात करें। साउथ में हुई है डकैती की वारदात। इमरान नामी शहरी ने पुलिस को की है कॉल, मदद मांगी है और इमरजेंसी 15 की टीमें जो हैं वो मदद के लिए तैयार हैं। हम भी उनके साथ जाएंगे, हम आपको दिखाएंगे कि किसी भी नागहानी सूरत हाल में, इमरजेंसी की सूरत हाल में या होने वाली वारदात के बाद पुलिस कैसे रिस्पॉन्ड करती है। क्या पुलिस उस मुतासरा शख्स की दाद रसी कर पाएगी, क्या उससे वारदात करने वाले डाकुओं को पकड़ पाएगी, या फिर महज सिर्फ तसल्लियों से ही काम चलाया जाएगा। ये तमाम मनाजर हम आपको दिखाएंगे, हमारे साथ रहिएगा। पुलिस जा रही है उस जगह की जानिब जहां से कॉल मौसूल हुई है कि डाकुओं ने की है लूटमार। अब देखना यह है कि पुलिस वारदात करने वाले डाकुओं को गिरफ्तार करती है कि या फिर नाकाम वापस लौटती है। हम ये तमाम मनाजर आपको दिखाएंगे, हमारे साथ रहिएगा। डाकुओं और पुलिस के दरमियान आंख मचोली का सिलसिला जारी है। पुलिस डाकुओं का ताकुब कर रही है और कोशिश है कि बगैर किसी नुकसान के इन डाकुओं को जो है वो पकड़ लिया जाए। इन डाकुओं ने वारदात की थी कोरंगी के करीब। उसके बाद पुलिस ने को जैसे ही इत्तला मिली तो पुलिस ने रिस्पांस दिया और उनके पीछे चढ़ दौड़े। अब पुलिस ताकुब कर रही है मोटरसाइकिल सवार 2 डाकुओं का, जिन्होंने शहरी इमरान के साथ वारदात की थी। वारदात के बाद ये मुल्ज़मान फरार हो गए। इमरजेंसी 15 पे कॉल चली और इमरजेंसी 15 की ही पुलिस ने रिस्पॉन्ड किया। अब देखना ये है कि ये डाकू पकड़े जाते हैं कि नहीं, पुलिस इन डाकुओं को गिरफ्तार कर पाती है या नहीं। ये मनाजर हैं, आप देख सकते हैं कि पुलिस की जो वैन्स हैं वो उन मोटरसाइकिल सवार डाकुओं का ताकुब कर रही हैं, उनको पकड़ने की कोशिश कर रही हैं। ये तमाम मनाजर हम आपको दिखा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। डाकुओं के दरमियान जो है वो ताकुब का सिलसिला जारी है। पुलिस जो है मुसलसल डाकुओं का पीछा कर रही है और डाकू जो है वो पुलिस के आगे लगकर भाग रहे हैं। मोटरसाइकिल सवार डाकू हैं। पुलिस जो है वो उन मुल्ज़मान का ताकुब कर रही है। अभी तक मुल्ज़िम जो है वो पुलिस की गिरफ्त में नहीं आए। कैमरे की आंख से आप देख सकते हैं कि वो दूर मोटरसाइकिल वाले जो हैं उनका ताकुब किया जा रहा है। दूसरी जानिब पुलिस भी जो है वो इंतहाई मकसदी से उन मुल्ज़मान को पकड़ने की कोशिश कर रहा है जो कि शहरियों के साथ वारदात कर रहे थे। ये तमाम मनाजर हम आपको दिखा रहे हैं। कराची की सड़कों पर वारदातों का जो सिलसिला है वो जारी है और ये ही डाकू थे जो कि शहरियों को लूट रहे थे। मोटरसाइकिल फेंक कर उन डाकुओं ने पैदल फरार होने की कोशिश की है, भागने की कोशिश की है। हम आपको ये मनाजर दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि वो डाकू जो है एक पुलिस वाले ने उस डाकू को जो है वो पकड़ लिया है, जबकि दूसरे के ताकुब का सिलसिला जारी है और वो भी उसको भी पुलिस ने घेर लिया है, वो भी पकड़ा गया। दोनों डाकू जो हैं ये मोटरसाइकिल छोड़कर जो है वो फरार होने की उन्होंने कोशिश की थी। इस मोटरसाइकिल पे बगैर नंबर प्लेट की ये मोटरसाइकिल है जिस पे इन डाकुओं ने शहरियों के साथ डकैती की थी, राजनी की थी और उसके बाद फरार होने की कोशिश की थी। तहम इमरजेंसी 15 की 2 मोबाइल्स ने बर वक्त कार्रवाई की
اور یہ ملزم ایک ملزم یہ ہے جس کو پولیس نے تعاقب کر کے پکڑا ہے، جبکہ دوسرا ملزم وہ سفید کپڑوں میں ملبوس ہے، اس کو بھی پولیس والے ادھر اسی جانب جو ہے اس کو لا رہے ہیں۔ یہ ان دونوں ملزموں نے جو ہے واردات کی تھی، شہریوں کو لوٹا تھا۔ اب ان دونوں ملزموں کو پولیس نے جو ہے بر وقت کارروائی کی، بڑی مناسب حکمت عملی تھی، جس کے بعد یہ ملزم جو ہے اب پکڑے جا چکے ہیں۔ اب انہیں پولیس موبائل میں جو ہے وہ منتقل کیا گیا ہے۔ ان کے قبضے سے ویپنز جو ہے جن کے زور پہ یہ واردات کرتے تھے وہ بھی پولیس نے برآمد کی ہیں۔ اب ان دونوں ڈاکوؤں کو تھانے منتقل کیا جائے گا، جہاں ان سے کرے گی پولیس تفتیش اور ان سے پوچھے گی کہ کب سے یہ شہر کی سڑکوں پر وارداتیں کر رہے تھے۔ ایمرجنسی 15 پولیس نے بر وقت کارروائی کی۔ یہ دونوں ڈاکو اب آ گئے پولیس کی گرفت میں۔ کراچی کی سڑکوں پر اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں میں ملوث تھے، روزانہ شہریوں کو لوٹتے تھے، آج پکڑے گئے۔ اب ہوگی ان سے تفتیش اور تفتیش میں ہونے والے انکشافات کی روشنی میں پولیس کرے گی ان کے خلاف مزید کارروائی۔ یہاں سے ہم چلیں گے تھانے، جہاں ہم ان ملزمان سے بھی گفتگو کریں گے اور ان کے ساتھ ساتھ ان سے تفتیش کرنے والے افسران سے بھی۔ آئیے ہمارے ساتھ۔ آپ نے دیکھا کہ کس طرح ایمرجنسی 15 پولیس نے بر وقت کارروائی کی اور شہری کو لوٹنے والے دو ڈاکوؤں کو تعاقب کر کے گرفتار کر لیا۔ ان ڈاکوؤں نے مزاحمت بھی کی تھی، مگر پولیس نے ایک کامیاب حکمت عملی اختیار کی اور ان ڈاکوؤں کو تنگ تاریک گلیوں میں غائب ہونے سے پہلے ہی پکڑ لیا۔ اب یہ دونوں ملزم اس وقت پولیس کی کسٹڈی میں ہیں، جہاں ہم نہ صرف ملزمان سے گفتگو کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ کب سے وہ یہ وارداتیں کر رہے ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہم یہاں DSP 15 طارق عزیز سے بھی بات کریں گے اور ان سے پوچھیں گے اس کارروائی کے حوالے سے۔ آئیے ہمارے ساتھ۔ میرے ساتھ موجود ہیں DSP 15 طارق عزیز۔ ملزمان سے گفتگو کرنے سے پہلے ہم ان سے پوچھیں گے اس کارروائی کے حوالے سے۔ سر، شہر کراچی میں اسٹریٹ کرائم بلا شبہ عروج پر ہے، مگر اس کو کنٹرول کرنے کے لیے اور اس میں ملوث عناصر کے خلاف کارروائیاں کرنے کے لیے ایمرجنسی 15 بھی موجود ہے۔ جس طرح آج ایمرجنسی 15 کے جوانوں نے کارروائی کی اور ان دو ڈاکوؤں کو پکڑا، کیا کارروائیوں کا تسلسل ایسے ہی ہے؟ جی 15 جو ہے ایک ایمرجنسی ریسپانس سینٹر ہے اور ہر شہری کو ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ کوئی بھی اس قسم کی کوئی بھی واردات دیکھے تو بر وقت 15 کو اطلاع دیں، اور ہمارا جو ہے ریسپانس ٹائم بھی بہت کم ہے اور ہم ہر شہری کے ہر کال پہ جو ہے وہ ریسپونڈ کرتے ہیں اور موقع واردات تک پہنچتے ہیں اور جو بھی اس کے ملزمان ہوتے ہیں اسے اریسٹ کر کے متعلقہ تھانے کے حوالے۔ اچھا، جس طرح یہ آج دو ملزم پکڑے ہیں، کیا ان سے تفتیش آپ کریں گے یا متعلقہ پولیس کرے گی؟ یہ 15 کا کام ہے موقع پہ پہنچنا اور حالات کو قابو پانا اور متعلقہ پولیس اسٹیشن کے حوالے کرنا، باقی جو بھی کارروائی ہوگی وہ متعلقہ پولیس اسٹیشن والے کریں گے۔ اچھا، جس طرح آپ کے جوانوں نے بر وقت کارروائی کی، رسپانس کیا، تعاقب کیا، تو یہ تسلسل ایسے ہی ہے؟ جی ہاں، پوری کراچی میں ہماری موبائل جو ہیں 15 کی وہ اسٹیشن ہے، جیسے ہی ہمیں کوئی اطلاع ملتی ہے تو 15 کی پولیس فوراً رسپونڈ کرتی ہے اور اس میں ہم بر وقت کارروائی کرتے ہیں۔ آپ نے باتیں سنی DSP 15 طارق عزیز کی، تو یہاں ملزمان سے گفتگو سے پہلے میں آپ کو دکھاؤں گا کہ یہ چیزیں ملزمان کے قبضے سے برآمد ہوئی ہیں۔ یہ پرس ہیں، کچھ نقدی ہے، ویپنز ہیں، گھڑی ہے، موبائل فونز ہیں۔ یہ چیزیں ان ملزمان نے مختلف وارداتوں میں ایک ہی دن میں شہریوں سے چھینی تھی، تاہم آخری واردات ان کے گلے پڑ گئی اور یہ پولیس کے ہتھے چڑھ گئے۔ روزانہ ان کی وارداتیں جو تھی وہ بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ یہ چیزیں، یہ انلیگل ویپن ہے، یہ ویپن ملک کے طول و عرض میں آپ کو نظر آئے گا اور ہر واردات میں تقریباً اس ویپن کا استعمال ہوتا ہے۔ انلیگل ویپن ہے، ہر جگہ سے بآسانی مل جاتا ہے۔ اس حوالے سے میں ایک بار پھر بات کروں گا DSP 15 سے۔ سر، یہ انلیگل ویپن ہے، ہر واردات میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے، آسانی سے مل جاتا ہے، کیوں اس پہ پولیس اس کی روک تھام کیوں نہیں کر رہی؟ پولیس جو ہے وہ کام کر رہی ہے اور IG صاحب نے یہ ٹاسک جو ہے وہ CTG والوں کے حوالے کیا گیا ہے
वो भी गैर कानूनी वेपन्स हैं, जहाँ जहाँ से भी ये रिकवर होते हैं उनकी वो बाकायदा तफ्तीश करते हैं और जहाँ से वेपन उन्होंने लिया होता है वहाँ तक वो पहुँचने की कोशिश करते हैं। 5,000 से 15 से 50 से 2 लाख रुपए में इलीगल वेपन हर नौयत का आपको मुल्क के तोलो अर्ज से मिल जाता है। हर शहर, हर गली, हर मोहल्ले में ये खुफिया छुप छुपा के ये कारोबार होता है। यही वजह है कि अर्ज पाक में कत्ल गारत से लेकर स्ट्रीट क्राइम तक हर जुर्म की शरह में इजाफा है। और अगर इन मुकदमात की तफ्तीश का जायजा लिया जाए तो हर मुकदमे की तफ्तीश में इन लीगल वेपन जो है वो दिखाई देता है। तकरीबन अगर मैं मुबालगाराई से काम ना लूँ तो 95% वाकयात जराइम के ऐसे हैं 100 में से जिनमें ये इनलीगल वेपन इस्तेमाल होता है। यहाँ हम बात करते हैं इन मुल्ज़मान से और इनसे पूछते हैं इनकी वारदातों के हवाले से। आज तो पकड़े गए भाई, क्या नाम है आपका? वो थोड़ा सा ऊंचा बोलो। शहजाद नाम है। शहजाद, कब से वारदातें कर रहे हैं कराची की सड़कों पे? कब से लोगों को लूट रहे हैं? तकरीबन 3-4 दिन हो गए, यानी अभी शुरू किया था ये काम तो पकड़े गए। कितनी वारदातें की अब तक? अब तक तकरीबन 10 से 15 होगा। 4 दिन में 15 वारदातें, बड़ी स्पीड है आपकी। एक वारदात में कितना कमाल बना लेते हैं भाई? हो जाता है, थोड़ा बहुत गुजार हो जाता है। गुजारे के लिए तो काम शाम क्यों नहीं करते? अच्छे खासे हट्टे कट्टे हो। कंपनी में काम करते हैं सर, जॉब वगैरह मिलती भी नहीं सही तरीके से। अच्छा, ये सैलरी भी नहीं मिलती, उसके बाद तो जॉब नहीं मिलती, सैलरी नहीं मिलती, तो तुमने सोचा लोगों को लूटना शुरू कर दो। ये बड़ा आसान सा काम है। सर हालात भी नहीं है, खाने पीने की हड्डी वगैरह भी नहीं है, अच्छा, जॉब अच्छा। वगैरह भी नहीं है, परेशानी बहुत। तो इसका मतलब है लोगों को लूटना शुरू कर दो। जिनको लूटते हो वो कोई अमीर है? कोई जरिया भी नहीं है सर। कोई जरिया भी नहीं है। कैसी तावील है इसके जुर्म की? कोई जरिया भी नहीं है। अभी हमें तो ये बता रहा है 3 से 4 दिन जब जलई पुलिस करेगी इससे तफ्तीश रवायती और साइंसी तरीके से, तो यकीनन वारदातों का तसलसल भी बढ़ेगा और तारीख भी। दूसरे डाकू के पास चलते हैं, उससे पूछते हैं क्या नाम है आपका? सरफराज। सरफराज। सरफराज, आप कब से वारदातें कर रहे हो? 2-3 महीने। तुम 2-3 महीने से, और ये 2-3 दिन से कर रहे हैं। ये कैसे मिला तुम्हें? ये हमारी मुलाकात कंपनी में हुई, वहाँ से हालात खराब थे, कंपनी वालों ने बंदे निकालना थे। तो कब से वारदातें कर रहे हो? कितनी वारदातें कर ली अब तक? तकरीबन 8 से 10। बस तुम्हारी तो स्पीड कम है, इसी ने 3-4 दिनों में 8 से 10 कर ली। तुम 3-4 महीनों में 8 से 10 वारदातें कर सकते। कितना कमाल बना लिया, कितने को लोगों को लूट लिया। कोई माल नहीं बनता है। अब तो पकड़े गए हो, अब क्या होगा? बाहर आके फिर यही काम करोगे? पहले कभी पकड़े गए हो? शर्मिंदा हैं जी, पहली मर्तबा पकड़े गए हैं। बाहर आएंगे दोबारा ये काम नहीं करेंगे। ये कहना है इन पकड़े जाने वाले डाकुओं का। 15 पुलिस अब इन्हें मजीद तफ्तीश के लिए मुंतकिल करेगी मुतलका थाने में, जहां CIA इन्वेस्टिगेशन और ऑपरेशन पुलिस की टीमें करेंगी इन दोनों मुल्जमान से तफ्तीश कि कब से ये कराची शहर की सड़कों पे कर रहे हैं वारदातें, कब से लोगों को इस इनलीगल वेपन के जोर पे ये लूट रहे हैं। पुलिस तफ्तीश मुकम्मल करेगी, फिर इन्हें मिलेगी इनके किए की सजा। मेरे साथ मौजूद हैं SSP इमरजेंसी 15 अमजद हयात। हम इनसे पूछेंगे एक तो आज की कार्रवाई जो कि हमने आपको दिखाई कि किस तरह इमरजेंसी 15 पुलिस ने कार्रवाई की और शहरी को लूटने वाले 2 डाकुओं को ड्रामाई अंदाज में गिरफ्तार कर लिया। उन मुल्जमान ने मजीद तफ्तीश में क्या बताया और इसके साथ साथ क्यों इमरजेंसी 15 कराची की सड़कों पे होने वाले स्ट्रीट क्राइम के जिन को काबू नहीं कर पा रही। सर बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम दिया। आज
ایمرجنسی 15 نے कार्रवाई की है, 2 डाकुओं को चेस करके पकड़ा है. अच्छा काम है. उन डाकुओं से मोबाइल फोन्स भी बरामद हुए, असला भी बरामद हुआ है. बताइएगा कि अब तक की तफ्तीश में उन्होंने मजीद कोई इंकशाफ किए हैं? देखिए, ये हमारा जो बेसिकली डोमेन है इमरजेंसी 15 का वो इमरजेंसी रिस्पांस का है. जो उसकी इन्वेस्टिगेशन होती है या इंटरोगेशन होती है वो फिर उसके बाद FIR रजिस्टर्ड होती है पुलिस स्टेशन के ऊपर. FIR के रजिस्ट्रेशन के बाद उसकी फिर प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होती है, जो कि इन्वेस्टिगेशन जो है एक अलग ब्रांच है कराची में, ऑपरेशन से अलग है. अनलाइक के जैसे इंटीरियर सिंध में ऑपरेशन और इन्वेस्टिगेशन एक है, यहाँ पे अलग है. इन्वेस्टिगेशन ब्रांच उसको फिर देखती है, फिर वहाँ पे हमारा काम उसी टाइम खत्म हो जाता है जब हम मुलजिम को पकड़ के. अच्छा, नहीं अंकल साहब, जब आप ऐसी कोई भी कार्रवाई करते हैं, मुलजमान को पकड़ते हैं, तो मौके पे कोई इब्तदाई तफ्तीश तो कुछ तो पूछते होंगे ना कि हाँ भाई कब से वारदातें कर रहे हो, क्या है, क्या क्या चीजें बरामद है, ये तो कुछ आपके क्रेडिट होगा. ज़्यादा हम डिटेल में नहीं जाते. हम मौके पे जो पकड़ते हैं उसको सिर्फ इस हद तक पकड़ते हैं कि गलत किसी इंसान को तो हमने नहीं पकड़ लिया. कभी कभार ऐसे भी होता है, लोग कोई ऐसे फेक कॉल कर देते हैं या फॉल्स कॉल कर देते हैं किसी को फंसाने के लिए. हम जिस इस हद तक उसको अपनी बात को हम सर्टिफाई करने के लिए कि वाकई ये मुलज़म है, क्राइम करने वाला आदमी है या नहीं, इस हद तक उससे पूछताछ करते हैं. लेकिन ज़्यादा डिटेल में है कि आपने कितने जराइम किए, कब से किए, कौन कौन से जराइम किए, इसकी डिटेल में हम नहीं जाते. वो फिर पुलिस स्टेशन में हम चला जाते हैं. अच्छा अंकल साहब, अगर हम आज की कार्रवाई देखें तो काबिल तहसीन थी. हमने खुद उस सारी कार्रवाई की अक्सबंदी भी की, कैसे कॉल आती है, कॉल के बाद आपके जवान किस तरह रिस्पॉन्ड करते हैं, और एक बड़े महदूद वक्त में आपके जवानों ने कार्रवाई की और वो 2 खतरनाक स्नैचर जो हैं उनको पकड़ लिया. क्या शहर कराची में इमरजेंसी 15 की जानिब से की जाने वाली तमाम कार्रवाइयों का तसलसल ऐसे ही है? तसलसल इसी तरह है. ये कार्रवाइयाँ हमारी होती रहती हैं. ये एक दिन में तकरीबन 1 कार्रवाई नहीं हमारी, कभी कभी 2 से 3 कार्रवाइयाँ भी इस तरीके की हो जाती हैं. डिपेंडिंग अपॉन द सर्कमस्टांसेस. जब क्राइम वेव थोड़ी ज़्यादा होती है तो हमारी कार्रवाई भी थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाती है उस हिसाब से. तो ये आप हमारा पिछले 1 साल का फिगर देख लें तो मतवातर आपको इस तरह की कार्रवाइयाँ नजर आती रहेंगी. तो क्या वजह है, क्यों शहर कराची की सड़कों से स्ट्रीट क्राइम खत्म नहीं हो रहा? क्यों खौफ की एक फिजा कायम है? क्यों लोग डरते हैं सड़क पे मोबाइल फोन पे बात करते हैं? देखिए, इसकी बहुत सारी वजूहात हैं कि ये तो बड़ी डिटेल्ड में एक डिस्कशन है कि क्राइम इतनी कार्रवाइयों के बावजूद भी क्यों नहीं ख़त्म हो रहा है या क्यों कम नहीं हो रहा. लेकिन बेसिकली इसकी जो वजह है वो हमारी इन्वेस्टिगेशन में कुछ कमज़ोरियाँ हैं, जिसको अब जो है एड्रेस किया जा रहा है मौजूदा IG साहब के दौर में, जो आज से पहले इसको एड्रेस नहीं किया गया था. कि मुलजमान जब पकड़े जाते हैं वही मुलजमान 1 महीने के बाद क्राइम कर रहे होते हैं दोबारा. इसकी वजूहात जानने के लिए आज तक किसी ने इतनी डिटेल में स्टडी नहीं की. मौजूदा IG साहब इसके ऊपर काम कर रहे हैं. वो देख रहे हैं कि मुलजमान की ज़मानत जब हो रही है, जब उतने क्लियर एविडेंस होने के बावजूद, रंगे हाथों पकड़े जाने के बावजूद भी जब बरी हो जाते हैं अदालतों से, तो उसकी वजूहात पे एक पूरा एक स्टडी पेपर जो है तैयार हो रहा है. वो काफ़ी हद तक तैयार हो भी चुका है, 8वीं मराहिल में वो है. और उसके बाद फिर जब अदालतों में जाते हैं तो कुछ मसाइल हमें वहाँ पे भी पेश आते हैं हमारे इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स को, कि जिस तरीके से डिमांड की जाती है कि इन्वेस्टिगेशन बिल्कुल इस तरीके से परफेक्शन से की जाए कि जी 2 प्राइवेट आदमी हो, वो आपके चश्मदीद गवाह हों, देख रहे हों कि जी ये बंदा है, इसने इसके साथ वारदात किया है. इस क्लास का एक एविडेंस जो है वो डिमांड किया जाता है. अच्छा, मुझे ये बताएं अमजद साहब, इमरजेंसी 15 का अगर मैं रिस्पॉन्स टाइम देखूं तो 4 मिनट, 5 मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा 7 मिनट है. मगर इसके बावजूद अगर मैं शहर कराची की सड़कों पे वारदातों का तसलसल देखूं तो तकरीबन रोजाना सैकड़ों में है. उसकी यही वजह है जो मैंने आपको बताई है. हमारी इन्वेस्टिगेशन के अंदर कुछ कमजोरियां हैं, जिसकी वजह से हमारे जो लोग, क्या हमारा पेट्रोलिंग का निज़ाम जामे है? पेट्रोलिंग का काफ़ी हद तक हमारे जामे है, लेकिन आप इस शहर की आबादी को अगर देखें और इस शहर की बढ़ती हुई ट्रैफिक को अगर आप देखें, उस हिसाब से कभी कभार हमें जो है ये प्रॉब्लम्स पेश आती हैं पेट्रोलिंग के दौरान. 115 गाड़ियां आपकी शहर की सड़कों पे खड़ी हैं. गाड़ियां तो किसी भी बड़े शहर, अगर मैं अदर्स शहरों की बात करूं, लाहौर, पिंडी, मुल्तान या दीगर जो बड़े शहर हैं, वहां पे भी इतनी स्ट्रेंथ नहीं है जितनी कराची में है. फिर भी स्ट्रीट क्राइम क्यों काबू में नहीं है? 115 हमारी जो मोबाइलें हैं, इसके अंदर आप देखें तो 106 हमारे थाने हैं कराची में इस टाइम. हर थाने के अंदर जो है हमारी 15 की एक मोबाइल मौजूद होती है. उसने इमरजेंसी के ऊपर उसने रिस्पॉन्ड भी करना है.
اور پھر جو اس کو ٹائم جو فری ہوتا ہے اس دوران تو وہ گشت بھی کرتی رہتی ہے, پیٹرولنگ بھی کرتی رہتی ہے. اس کے علاوہ جو باقی ہماری 8 موبائلیں ہیں وہ نادرن بائی پاس ہے, وہاں پہ کرائم کے کچھ اکثر ایشوز ہو رہے تھے, تو وہاں پر بھی پرماننٹ ہم نے جو ہے پیٹرولنگ اسٹارٹ کر دی ہے. تو 115 دیکھنے میں تو آپ کو بہت بڑا فگر لگے گا, لیکن اس شہر کی آپ ایریا دیکھیں اور شہر کے تھانے دیکھیں تو اس حساب سے یہ کوئی اتنی آپ اپنے زیادہ رسپانس ٹائم کو کیسے آپ اپنے رسپانس ٹائم کو بہتر بنا رہے ہیں؟ کیونکہ اگر آپ کا رسپانس ٹائم بہتر ہوگا تو یقیناً کرائم میں کمی واقع آئے گی, کیونکہ پولیس کا بر وقت رسپانس ہی جرائم پیشہ عناصر کے لیے ایک خوف, ایک دہشت کی علامت ہوتا ہے. یہ رسپانس ٹائم ہم نے اس طریقے سے بہتر بنایا کہ ایک تو ہمارا کال سینٹر ہے, اس کا آپ کو ہم وزٹ کروائیں گے, وہ بہت ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ ہم نے جو ہے بنایا ہے کال سینٹر. اس کے اندر جو ہمارے جو لسٹرز ہیں جو کال ریسیو کرتے ہیں, وہ پہلے ہم نے ایک پرائیویٹ کمپنی ہائر کی تھی, وہ کال سینٹر والی جو ہوتی ہے کمپنی, پہلے وہ کچھ عرصہ بیٹھے, پھر ان کے ساتھ ہمارے جو جوان ہیں وہ بیٹھنا شروع ہوئے, انہوں نے ان سے وہ ساری ٹیکنیک سیکھی کس طریقے سے کرنی ہے. پھر وہ ہمارے ابھی اتنے ٹرینڈ ہو چکے ہیں کہ اس کے بعد ہم نے اس پرائیویٹ کمپنی کی سروسز کو ختم کر دیا. ہمارے کال سینٹر پہ اپنے لڑکے موجود ہیں, وہ جیسے ہی کال ریسیو کرتے ہیں فوری طور پہ اس کو ڈسپیچ کر دیتے ہیں. اور دوسرا ہم نے اسٹیپ یہ کیا, ہمارے ڈی آئی جی صاحب جو ہیں سیکورٹی اینڈ ایمرجنسی سروسز ڈویژن, جب سے 15 ان کے پاس آئی ہے تو 15 کی ایک پرماننٹ نفری ہو گئی ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ ہر تھانے کے اندر ایک موبائل تھی, اس کے اوپر جو نفری تھی وہ چینج ہوتی رہتی تھی, وہ کبھی تھانے کا کبھی انویسٹیگیشن کا بٹھا دیتے تھے اس موبائل کے اوپر. پرماننٹ نفری سے کرنے سے یہ ہوا ہے کہ اب وہ اپنی روٹین اور اپنے کام میں نا ان کی ایکسپرٹیز ڈیولپ ہوتی جا رہی ہیں اور ہو چکی ہیں. اس طریقے سے ہمارا رسپانس ٹائم اب جو ہے ہم نے جو پہلے 20 منٹ تک ہوتا تھا اس کو ہم کم کر کے 5 سے 7 منٹ تک لے کر آگے ہیں. اور اسی کے اندر آپ دیکھیں پچھلے ریسنٹلی ایک ہمارا اٹیک ہوا تھا کراچی پولیس آفس کے اوپر کے پی او میں, جس کے اندر 4 دہشت گرد جو اندر داخل ہوئے تھے اور ان کو واصلہ جہنم کیا گیا. اس کے اندر سب سے پہلے جو فرسٹ رسپونڈر تھے, تقریباً جیسے کال 7:20 پہ یہ انسیڈنٹ ہوا ہے, اور تقریباً اس کے 7 یا 8 منٹ کے بعد ہماری جو ایریا کی پہلی 15 کے موبائل فرسٹ رسپونڈر یعنی ایمرجنسی 15 کے جوان تھے. اور پھر مجھے جیسے کال مجھے نالج میں لائے گی, میں بھی 10 منٹ میں وہاں پر پہنچ گیا تھا. اچھا. اور پھر جو کہ اٹیک کی نوعیت اس طریقے کی تھی کہ صرف ایریا کی صدر تھانے کی ایک موبائل کافی نہیں تھی, تو ارد گرد کی 15 کی جتنی بھی موبائل سب کال کر کے بلا لیا. میں بھی وہاں پر موجود تھا. ہم نے سب سے پہلے کیا کہ 15 کی جتنی بھی نفری تھی اس سے کے پی او کو ہم نے کارڈن کر دیا, تاکہ جو بھی دہشت گرد اندر جو گھس چکے ہیں ان کو مزید باہر سے کوئی سپورٹ نہ پہنچ سکے, یا وہ باہر آ کر کہیں رائے فرار اختیار کرنے کی کوشش نہ کریں. تو ہم نے سب سے پہلے اس کو کارڈن آف کر دیا سارے علاقے کو. اس کے بعد ہم نے پھر ویٹ کیا کہ سواٹ ٹیم جو ہے ایس ایچ یو کی ہماری سیکورٹی یونٹ کی وہ پہنچے, اور وہ اس کے بعد جو ہے اس کے 3 یا 4 منٹ کے بعد وہ بھی پہنچ گئی. تو چونکہ وہ اسپیشلائز ٹیم ہوتی ہے, کلوز کوارٹر کمبیٹ اور بلڈنگ کمبیٹ, ان کو پراپر ایک ٹریننگ ہوتی ہے, پراپر ویپنائز ان کی ویپنری بھی اسی کلاس کی ہے. وہ پھر اندر گئے, انہوں نے آپریشن کیا اور اس کے اندر کامیابی حاصل کی. لیکن جو فرسٹ رسپونڈر تھے وہ ہماری 15 تھی اور میں ان کے ساتھ خود پہنچا تھا. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ شہر کراچی کی سڑکوں کو محفوظ بنانے کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں, مزید بہتری لانے کے لیے ایمرجنسی 15 کی کارکردگی میں؟ ابھی دیکھیں ہمارا ایک بہت بڑا سندھ گورنمنٹ کا اور سندھ پولیس کا ایک پروجیکٹ ہے سیف سٹی, جو کہ ابھی انیشیل مراحل میں ہے. اس میں تھوڑا سا ٹائم لگ سکے گا اس کو مکمل ہونے میں, لیکن وہ اسٹارٹ ہو چکا ہے اور بہت تیزی سے اس کے اوپر کام جاری ہے. جیسے آپ نے لاہور میں دیکھا ہوگا سیف سٹی ہے, اسلام آباد میں ہے. تو یہ کراچی اتنی ایک آبادی والا شہر اور اتنا بڑا شہر اس چیز سے محروم تھا, تو ہماری سندھ گورنمنٹ نے اس چیز کو ریئلائز کیا ہے اور اس کو اسٹارٹ کر دیا ہے. وہ جب بن جائے گا تو اس کو لنک کر دیا جائے گا 15 کے ساتھ. مطلب سیف سٹی کو 15 کے ساتھ لنک اس طریقے سے کیا جائے گا کہ سیف سٹی کی مسلسل مانیٹرنگ ہو رہی ہوگی. صرف یہ نہیں ہوگا کہ وہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے کیمروں کی اور ضرورت کے ٹائم آپ نے اسے ریٹریو کر لی, اس کی لائیو مانیٹرنگ ہو رہی ہوگی. جیسے وہاں پہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی دیکھی جائے گی, کوئی کرائم کی کوئی ایکٹیویٹی دیکھی جائے گی, تو متعلقہ موبائل پہ اس پہ نوٹیفیکیشن فوری طور پر بھیج دیا جائے کہ آپ اس جگہ پر پہنچیں فوری طور پر. اور وہ جی پی ایس سے ہماری موبائل بھی اس کے پاس ٹیبلٹ ہوگا, جی پی ایس سے کنیکٹڈ ہوگا سیف سٹی کے ساتھ, اور وہ فوری طور پر وہاں پہ پہنچے گی. تو اس سے امید کرتے ہیں کہ بہت بہتری آئے گی. مزید بات سنی آپ نے ایس ایس پی ایمرجنسی 15 امجد حیات کی, ان کا کہنا ہے کہ ایمرجنسی 15 کی استعداد کار کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ ان میں تعینات اہلکاروں کی تربیت کے معیار کو بھی بہتر بنایا جا رہا ہے تاکہ شہری محفوظ رہ سکیں اور کراچی شہر سے اسٹریٹ کرائم ختم ہو سکے.
مددگار 15 کراچی کے لیے کافی پرانا کانسیپٹ ہے اور اس میں ڈفرینٹ ادوار میں ڈفرینٹ طریقے سے اس کو چلایا گیا. جب اس کو ہم ایس ایس یو کے ساتھ اٹیچ کیا، ایڈی سی آئی جی کراچی تھے اس وقت، غلام نبی میمن صاحب جو بھی آئی جی ہے، کلیم امام صاحب آئی جی تھے اس وقت، انہوں نے یہ ایک چیز کا ذکر کیا کہ 15 کو ہم بہتر طور پہ کیسے کریں کہ جو پبلک کی ایک شکایت ہے کہ پولیس ٹائملی رسپونڈ نہیں کرتی، اگر کال کریں تو ایک تو دیر سے کال اٹھاتے ہیں یا پھر آتے ہیں تو پھر دیر سے پہنچتے ہیں اور جو پروفیشنل طریقے سے رسپانس ہونا چاہیے وہ نہیں ہے. تو ایک بڑا چیلنج تھا کراچی پولیس کے لیے. اسٹریٹ کرائم کے حوالے سے، اسٹریٹ کرائم بھی کوئی نئی چیز نہیں ہے کراچی کے لیے، آف اینڈ آن اس میں کبھی زیادہ ہو جاتا ہے کبھی کنٹرول ہوتا ہے. تو اس وقت یہ 2 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں، اس وقت یہ چیلنجز تھے کہ 15 کو امپروو کرنا ہے. ایس ایس یو کو ہم نے آلریڈی بہتر کیا ہوا تھا، تو ہم اس وقت آئی جی صاحب اور عیسائی صاحب کا یہ ویژن تھا کہ 15 کو بھی ایس ایس یو کے طور پہ ہی انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس پہ ہم لے کے آئیں تاکہ لوگوں کی جو مشکل وقت میں پولیس کی مدد ہے اس کو بہتر طور پہ ہم پاسبل بنا سکیں. تو 15 کو ہم نے ایس ایس یو کے ساتھ اٹیچ کیا. جو ایس ایس یو کے کمانڈوز تھے وہ 15 کی جو ڈیوٹیز ہیں وہ کرنے لگے. جو کال سینٹر ہے وہاں پہ ایس ایس یو کے کمانڈوز لڑکے اور لڑکیاں کال کو رسپونڈ کرتے ہیں. پھر وہ جو ہر ایک تھانے کے اندر ہماری موبائلس ہیں ان کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں اور جو کال آتی ہے اس کے حساب سے کنسرن موبائل کو اس جگہ پہ بھیجتے ہیں. اس میں ٹیکنالوجی کا ایک بڑا ایشو تھا. ہمیں شروع میں چیلنجز تھے کہ ٹائم کو کس طرح منیمائز کریں. جب کوئی کال آئے تو جو رسپونڈر ہے جو موبائل پہ اس تک انفارمیشن جلد سے جلد پہنچے تاکہ اس جگہ تک وہ پہنچ سکے. اس پہ ہم نے لیٹسٹ سسٹم انٹروڈیوس کروایا کال سینٹر پہ اور اس سے یہ پاسبل ہوا کہ جو 15 پہ کال کرتا ڈائریکٹلی ڈسپیچ اس کال کو رسپونڈنگ یونٹ تک جاتی تھی اور وہ جو موبائل اس تھانے کی تھی 15 کی وہاں پہ جاتی تھی. پہلے یہ ہوتا تھا کہ تھانے کی جو موبائل ہوتی تھی وہ رسپونڈ کرتی تھی. اب تھانے کے کوئی ایس ایچ او اچھا آ گیا تو اس نے موبائل کا رسپانس اچھا رکھا اور اس کی نفری بھی پوری ہوتی تھی اور لوگوں کو اس علاقے میں ریلیف ملتا تھا. مگر جب کسی تھانے میں اگر ایس ایچ او کی کمانڈ اچھی نہیں ہے تو اس کا لوگ سفر کرتے تھے، موبائل ٹائم سے نہیں پہنچتی تھی، لوگ ڈیوٹیز پہ پراپرلی نہیں آتے تھے. اس سے یہ فائدہ ہوا کہ جو پریزنس آف پولیس آفیسر تھے وہ ہم نے انشور کی. موبائلس اپنا پیٹرولنگ کی جگہوں پہ ہوتی تھی اور کسی کو ضرورت ہوتی تو وہ نیئرسٹ پوائنٹ کی موبائل اس تک پہنچتی تھی اور اس کی مدد کرتی تھی. تو یہ جو ایشوز تھے کہ 20-25 منٹ لگتے ہیں موبائل کو پہنچنے میں، اب اس کی یہ پرفارمنس ہے کہ ود ان 10 منٹس. بہت بڑا چیلنج تھا ہمارے لیے کہ اگر ہم ٹائملی نہیں پہنچ رہے اور ایک کرمنل جو واردات کر رہا ہے اگر اس کو اس چیز کا خوف نہیں ہے کہ پولیس پہنچ جائے گی اگر پبلک نے انفارم کیا تو ہم کیسے روک سکیں گے. اسٹریٹ کرائم ہو، ہاؤس رابری ہو یا کوئی بھی قسم کا کرائم ہو، فیئر آف لا تبھی ہوگا جب کوئی لا انفورسمنٹ آفیسر وہاں پہ ٹائملی اس مشکل وقت میں پبلک تک پہنچ سکے. تو اس چیز کو ہم نے ممکن بنایا اور 10 منٹ کے اندر ہمارا جو رسپانس ٹائم ہے آل اوور کراچی، چاہے وہ چھوٹا علاقہ ہو بڑا علاقہ ہو، اس کو ہم نے انشور کیا کہ جو نیئرسٹ موبائل ہے وہ کمپلینٹ تک پہنچ جائے، اس کی مدد کر سکے. تو ایوریج ٹائم ہمارا 7 سے 8 منٹ ہے مگر 10 منٹ کا ہم نے کوشش کی ہے کہ ود ان 10 منٹس آپ کو رسپانس ٹائم کے اندر جو آپ پولیس کی مدد درکار ہے وہ پہنچ جائے. ینگسٹرس دیکھیں یہ ساری ایس ایس یو کی بھرتی ہے یا سی ٹی ٹی کی بھرتی ہے. جب میں تھانے کی نفری لگی ہوئی ہے، ٹریڈیشنل نفری جو ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں، انفٹ لوگ ہیں، یونیفارم بہتر نہیں پہنتے ہیں، صحیح پرفارم نہیں کرتے، ٹرن آؤٹ ٹھیک نہیں ہے، پلس ٹریننگ کے حوالے سے بھی فقدان ہے. تھانے میں جس کو کوئی کام نہیں آتا اس کو ادھر بھیج دیتے تھے. تو اس طریقے کی فورس کے پھر آپ اتنا بہتر کام لینا میرے لیے بھی چیلنج تھا. تو اس میں ایس ایس یو کے کمانڈوز ہم نے اس میں مکس کیے، ان کی ٹریننگ کروائی. جب ہم ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں تو پولیس ڈپارٹمنٹ میں جو روایتی پولیسنگ ہے ہم کافی ٹائم سے وہی چلا رہے ہیں. تو نہ افسر اس سے واقف ہے نہ جوان ٹیکنالوجی کی یوز سے واقف ہے. تو ایک وہ جو فیئر آف ٹیکنالوجی وہ ہے، اس چیز کو ہم ٹریننگ کے تھرو، بریفنگ کے تھرو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. 3 کروڑ کی آبادی ہے، جس کے ہاتھ میں موبائل ہے، کچھ نہیں تو چلو ٹائم پاس کے لیے 15 کو کال کر لیا. انفارمیشن جینوئنلی چاہیے وہ تو ہم دے ہی رہے ہیں. تو اس طرح کی فیک کالس بھی آتی ہیں یا اس حساب سے ان کو کوشش کرتے ہیں سمجھانے کی.
اب وہ جو लीगल कार्रवाई की बात है वो मैं खुद उस चीज को डिस्करेज करता हूँ कि पब्लिक वैसी पिसी हुई है, अगर मैंने उसको थाने में लाके बंद कर दिया गलत कॉल पे और परेशान हो गए। लोगों में अवेयरनेस आए, पढ़े लिखे लोग हैं या नहीं भी तालीम है तो कॉमन सेंस तो है सब में, तो अगर वो देख रहे हैं कि उसकी मजाक से अगर किसी की जो जेन्युइन कॉल में पहुंचने में देर हो रही है तो उसका गुनाह भी उसी को जाएगा। हम तो अपनी कोशिश कर रहे हैं। जहाँ तक शक्ति की बात है, हम उस चीज को मिसाल बना सकते हैं कि हम 100 बंदों को थाने में बंद कर दें डेली के हिसाब से तो रुक जाएगी, मगर वो उनके अगेंस्ट जाना वो हम अवॉइड करते हैं कि पहले ही पब्लिक पिसी हुई है, उसको मजीद पुलिस के थ्रू ना परेशान करें, वैसे उनको मोटिवेट करें। 106 थाने के साथ हमने इस तरह रखा हुआ है कि एक गाड़ी तो इसके साथ ऑलरेडी अटैच है, मगर कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं जो कि बियॉन्ड उस थाने की बाउंड्री है, वहाँ पे हमने वाइटल जो पॉइंट्स हैं वहाँ पे हमने अपनी गाड़ियाँ न सिर्फ 15 की खड़ी की हैं बल्कि स्वाट के यूनिट्स जो एसएसओ के कमांडोज हैं वो भी हमने खड़े किए हैं ताकि इन केस ऑफ इमरजेंसी वहाँ से उनको हम मूव करा सकें, बजाय इसके कि एक सेंट्रल पॉइंट से वो लोग मूव करें। तो इसके अंदर बियॉन्ड लोकेशन हमने डिप्लॉयमेंट्स की हुई हैं जो उस थानों के अलावा हैं, वो हम उस चीज में देखते हैं। प्लस जो 24/7 जो एक गाड़ी है उसको चलाने के लिए उसकी खराबी भी होती है और वो ऑफ रोड भी होती है, तो हमने बैकअप पे 10-20 गाड़ियां रेडी रखी होती है। इन केस गाड़ी खराब होती है तो उस पॉइंट को वो बंदे को वो ना मिले कि गाड़ी खराब है और वहां से पहुंच नहीं सकती, हम उसको बैकअप पे उस गाड़ी को भिजवाते हैं, गाड़ी ठीक करते हैं फिर अपने पॉइंट पे। तो हमने इसको एक कांस्टेंट 24/7 वाली सर्विस बनाया जो पहले नहीं थी। पहले रात की डिप्लॉयमेंट नहीं होती थी 15 पे, हमने इसको 3 शिफ्टों में कर दिया और अब राउंड द क्लॉक जब आप कॉल करते हैं तो हर थाने की लोकेशन में आपको रिस्पॉन्डिंग यूनिट मिलेगा। आपने देखी जुर्म की ये दास्तान, किस तरह इमरजेंसी 15 पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करके शहर कराची की सड़कों पर डकैती, राजधानी समेत दीगर संगीन नौयत की वारदातें करने वाले 2 खतरनाक मुल्ज़िमान को न सिर्फ गिरफ्तार कर लिया बल्कि उनके कब्जे से मोबाइल फोन, असला और दीगर कीमती अशिया भी बरामद कर ली। गिरफ्तार मुल्ज़िमान से मुख्तलिफ पहलुओं पर तफ्तीश की जा रही है, जिसके मुकम्मल होने के बाद उन्हें मिलेगी उनके किए की सजा। यहाँ प्रोग्राम फर्द जुर्म का वक्त खत्म हुआ चाहता है। अगले हफ्ते नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए मुझे और मेरी टीम को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।